अजीब हरकत कर रहा था। कभी जोर जोर से हंसने लगता तो कभी अचानक रोने लगता। शायद मैं पोजीशन में चला गया था। मेरा जिस्म जैसे हवा में मुअल्लक हो गया था। उस वक्त मेरी उम्र 12 साल थी। मेरे घर वालों ने मुझे पकड़कर बिस्तर पर लिटाने की कोशिश की, लेकिन मैं बिल्कुल भी उनसे हिलाया नहीं जा रहा था। 3-4 मिनट तक मैं उसी तरह हवा में रहा और फिर अचानक बेहोश होकर गिर गया। मुझे ये सब कुछ याद नहीं, लेकिन मेरे घर वालों ने मुझे ये सब बातें बाद में बताई। उस सब के बाद मेरे अब्बू ने आमिल वगैरह का पता करना शुरू किया। 3-4 दिन गुजर गए। वो सब मुझे रोज नजर आते थे, लेकिन दोबारा मेरे जिस्म में हाजिरी नहीं हुई। अगले दिन मेरे अब्बू को इनके किसी दोस्त की कॉल आई कि एक गांव में एक पीर साहब है जिनके पास सुबह जाना है। वो हमारे घर से तकरीबन 65 किलोमीटर दूर था। जब हम वहां पहुंचे तो तकरीबन 1.5 घंटे बाद हमारी बारी आई। हमने उनसे अपने बारे में कुछ नहीं कहा, ना ही उन्हें कुछ बताया। बिलाखिर अदनान भाई उन्होंने मुझे सब कुछ बताना शुरू कर दिया जो मेरे और मेरे भाई के साथ हुआ था। उन्होंने भी यही कहा कि इसके दतियाल वालों में से किसी ने आप पर हसद की बुनियाद पर जादू करवाया। जब आपका ये घर तामीर किया जा रहा था तो इनमें से किसी ने आपके घर की बुनियाद में तावीज दफन कर दिए थे और 4 जिन्नात को आपको परेशान करने के लिए छोड़ा गया था। पहले इन्होंने उन जिन्नात को हाजिर किया, फिर उनसे बातें करने लगे। फिर पीर साहब ने बताया कि वो सब जिन्नात गैर मुस्लिम, और मैंने उन सब जिन्नात को मुसलमान कर दिया और कैद भी कर दिया। अब वो आपको तंग नहीं करेंगे। लेकिन पीर साहब ने यह भी कहा कि 41 दिन के बाद या तो ये जिन्नात आपके घर से कुछ चोरी करेंगे या कोई नुकसान करके जाएंगे। दान भाई ऐसा ही हुआ। 41वें दिन वो जिन्नात दोबारा मुझे नजर आए। इन्होंने मुझे अपने साथ ले जाने की कोशिश की। मैं उस वक्त अपने बाल बना रहा था। मेरे हाथ में हेयर ब्रश था। मैंने वही ब्रश उनकी तरफ फेंका तो वो सब गायब हो गए। उन दिन के बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो मुझे कभी नजर नहीं आए। लेकिन हमारे घर में छोटे मोटे वाकयात होते रहते हैं, जैसे जूते कपड़े पैसे वगैरह गायब हो जाना, कभी पैसों को आग लग जाना, कभी फोन चोरी हो जाना, कभी किसी के चलने की आवाज आना। लेकिन अब हम सबको उन सब बातों की आदत हो चुकी है। मैंने बहुत सी पाकिस्तानी और गैर मुल्की डॉक्टरों से अपना इलाज करवाया और 2023 में मेरी आंखों का ऑपरेशन हुआ, जिससे मेरी 20% बेनाई वापस आ गई। अल्हम्दुलिल्लाह अब मेरी उम्र 18 साल हो चुकी है। मेरा इलाज अभी भी जारी है। उम्मीद है मैं जल्द ही मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाऊंगा। मेरा इलाज चल रहा है। और एंड में इन्होंने अपनी सेहत के लिए भी कहा कि अपनी यूट्यूब फैमिली से कहिएगा मेरी सेहत के लिए दुआ करे। आमीन। अल्लाह ताला आपको सेहत दे। आमीन। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान भाई, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। काफी टाइम पहले आपके साथ कहानी शेयर करना चाहता था, लेकिन मेरे पेपर्स थे जिसकी वजह से मैं लेट हो गया। मेरा नाम नौमान सलीम है और मैं सरगोदा से बात कर रहा हूँ। हमारे 3 इकट्ठे घर थे। एक मेरे ताया का घर था, एक हमारा घर था और एक मेरे चाचू का घर। सब घरों की दीवारें आपस में अटैच होती थी। बैक पर खेत थे, उसके साथ हमारे ताया का घर था और उनकी बैक पर हमारे चाचू का घर था। मेरे ताया की एक बेटी और एक बेटा थे। उनके घर पर किसी ने जादू करवाया था। उसके बारे में हमें पता नहीं था। वो काफी पुराना जादू हुआ था। जो उनकी बेटी थी वो सुबह वो मदरसे जाकर बच्चों को कुरान पाक पढ़ाती थी। 10 बजे वो फिर जाती थी। वो औरतें जो काम वगैरह से फारिग हो जाती थी उनको जाकर पढ़ाना और शाम को फिर बच्चों को पढ़ाना और फिर रात को वो ऑनलाइन पढ़ाती थी। वो बहुत नेक और अच्छी लड़की थी। वो हर वक्त घर में कुरान पाक की तिलावत करती रहती थी। या तो इन्होंने तिलावत लगाई होती थी या फिर खुद ही पढ़ती रहती थी। तो जब वो सफाई करके थोड़ा सा आगे जाती थी तो पीछे खून के कतरे होते थे। फिर उसने मेरी मम्मा से कहा कि देखे यहाँ पर खून के कतरे नजर आ रहे हैं। जब मैं सफाई करती हूँ तो पीछे से खून के कतरे गिरते हैं और वो खून भी ताज़ा होता था। मगर इन्होंने इस बात पर ज्यादा गौर नहीं किया और इसी तरह से दिन गुजरते गए।
تو یہ پچھلے رمضان سے پہلے کی بات ہے، وہ ڈیلی عصر کے ٹائم آگ جلاتے تھے۔ ان کے پاس پیٹرول ہوتا تھا کین میں، تو وہ اس پیٹرول کو لکڑیوں پر ڈال کر اس سے آگ جلاتے تھے۔ وہ جمعے کا دن تھا، پہلے دن مما آگ جلاتی تھی، مگر اس دن اس نے آگ جلائی۔ اس نے اس کین سے لکڑیوں پر تھوڑا پیٹرول ڈالنے کی کوشش کی، مگر پتہ نہیں کیسے اسے پیٹرول زیادہ گر گیا۔ وہ ایک دم سے دھماکہ ہوا، وہ ہر جگہ آگ لگ گئی، پردوں کو بھی آگ لگ گئی۔ دو پردوں کی آگ بجھانے لگتی ہے، انہیں یہ پتہ نہیں چلا کہ انہیں خود بھی آگ لگ گئی ہے، تو وہ بہت بری طرح سے جھلس گئی۔ پھر ابو اور چاچو لوگ آئے، انہوں نے ان کو سنبھالا، اس کو سرگودا والے اسپتال لے کر گئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ نہیں، اس کو فیصل آباد لے کر جائیں۔ ہم لوگ اسے فیصل آباد لے کر گئے۔ فیصل آباد لے جانے کے بعد انہوں نے اس کا ٹریٹمنٹ سٹارٹ کیا۔ انہوں نے پہلے سے بتا دیا تھا کہ اس نے نہیں بچنا، کیونکہ یہ بہت زیادہ جل چکی ہے۔ خیر ہم لوگ لگے رہے، لیکن ایک ہفتے کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ تو پھر ہم نے ان کے دفنانے کا انتظام کیا، اور جیسے ہی ہم نے انہیں دفنایا اور قبر میں اتارا تو اس کے بھائی کے ساتھ عجیب مسئلہ شروع ہو گیا۔ اس کی گردن جھٹکے لینے لگی، تو ہمیں لگا شاید اس نے بہن کا صدمہ لے لیا ہے۔ اور پھر جب اسی شام کو ہم لوگ کھانا کھانے لگے تو اس کو پھر سے وہی جھٹکے شروع ہو گئے۔ تو ہم نے سوچا کہ شاید یہ ٹینشن لے رہا ہے، جس کی وجہ سے اس کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے۔ لیکن پھر ایسا ہوا کہ وہ جھٹکے رکتے ہی نہیں تھے، بہت دیر تک اس کو جھٹکے لگتے رہتے تھے۔ جب سے ڈاکٹر کو چیک کروایا تو ڈاکٹر نے بھی یہی کہا کہ بچے نے صدمہ لیا، اس وجہ سے ایسا ہو رہا۔ اس کی گردن کو بہت تیزی سے جھٹکے لگتے تھے۔ جب وہ ظہر یا عصر کی نماز پڑھنے کے لیے جاتا تھا تب وہ جھٹکے شروع ہوتے تھے، جس کی وجہ سے وہ نماز بھی نہیں پڑھ سکتا تھا۔ ہمیں پتہ نہیں چلا کہ اصل وجہ کیا۔ جب میں 27ویں روزے کو اپنے گھر گیا، کیونکہ میں اسلام آباد میں ہوتا ہوں، میرے اس کزن کا نام احسن تھا، تو پھر عید کے موقع پہ سارے کزن وغیرہ اکٹھے ہو گئے۔ عدنان بھائی اس کو جھٹکے اتنے زیادہ سخت ہو گئے تھے کہ اس کی گردن کو تو جھٹکا لگتا ہی تھا، اس کا پورا جسم بھی ایک دم سے اوپر جا کر نیچے آتا تھا۔ ہم 6 کزن اس کو کنٹرول کرتے تھے، مگر وہ ہم سے کنٹرول نہیں ہو پاتا تھا۔ پھر ہم نے کہا کہ یہ جھٹکے اسے ایسے نہیں لگتے، جھٹکے لیتے ہوئے اس میں بہت زیادہ طاقت آ جاتی ہے۔ دن میں 2 دفعہ اس کے ساتھ ایسا ہوتا تھا۔ ہم لوگ کی عید بھی اسپتالوں کے چکر لگاتے ہوئے گزری۔ میں خود بھی حافظ قرآن ہوں، اور میرا وہ کزن بھی حافظ قرآن ہے، اس کی سسٹر کا شوہر بھی حافظ قرآن۔ تو ایک دن اس نے سارے گھر والوں کو بٹھا کر دم کیا، ان کی طبیعت خراب ہو گئی۔ اسے بھی پتہ لگ گیا کہ یہ کوئی اور مسئلہ ہے۔ اور پھر اس سے اگلے دن جب اسے دوبارہ جھٹکے لگنا شروع ہو گئے مغرب کا ٹائم، تو اس کے بڑے بھائی نے مجھ سے کہا کہ نعمان آپ تلاوت شروع کر دو۔ عدنان بھائی میں نے جیسے ہی سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی تو مخلوق اس میں حاضر ہو گئی۔ سب کزن نے اس کو پکڑا ہوا تھا، مگر پھر بھی مجھے کھانے کو دوڑے کہ میں اسے مار دوں کسی طرح سے یا تلاوت بند کرا دوں، اور وہ غصے سے مجھے کہے کہ چپ ہو جا، مگر میں اور زور سے پڑھنے لگا تو چیز اور زیادہ غصے میں آ گئی۔ اس کی باقی گھر والے تو ہمارے گھر میں ہوتے تھے، جبکہ ہم سارے کزنز کے گھر میں اس کو سنبھالنے کے لیے رہتے تھے۔ ہم 7-8 لوگوں نے اس کو پکڑا ہوتا تھا۔ وہ چیزیں جیسے ہی اس پر حاوی ہونے لگتی تھی تو اس کو پتہ چل جاتا تھا، ہمیں بتاتا تھا کہ اب مجھے پکڑ لو۔ ایک دن میرے چاچو نے اس کو پیچھے سے پکڑا ہوا تھا، تو اس نے اتنی زور سے میرے چاچو کو اپنا سر مارا کہ میرے چاچو کا سر گھوم گیا۔ تو میرے ایک ماموں تھے جو تھوڑے سے ہیلتھی تھے، انہوں نے اس کی ٹانگ پکڑی ہوئی تھی، تو سب نے اس کو دبا کر زور سے پکڑا ہوا تھا۔ اس نے ماموں سے کہا کہ تم نے میری ٹانگ توڑی ہے، اب میں تمہاری گردن توڑوں گا، اب میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ ماموں بہت زیادہ ڈر گئے، بس اس کا سر نہیں سنبھالا جاتا تھا۔ جس نے بھی اسے پیچھے سے پکڑا ہوتا تھا اس کی چھاتی پر زور سے اپنا سر مارتا تھا۔ تو میں نے اس کے بال پکڑ لیے،
गुस्से से मुझे कहता है कि मेरे बाल छोड़ दो। तो अब्बू ने मुझसे कहा कि बाल छोड़ दो, तो मैंने बाल छोड़ दिए। फिर उसके बाद हम लोगों ने इसका इलाज करवाना शुरू किया। हमारे गांव थोड़ा दूर एक आदमी था, हमने उससे बात की कि इस तरह की कंडीशन होती है, तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, आप लोग आ जाएं। और अगले दिन हम उनको लेकर गए। उसने इसे दम वगैरह किया। उसने कहा कि अब इसको दोबारा नहीं होगा, लेकिन जब हम उसे घर लेकर आए तो 11 बजे फिर शुरू हो गया। नानवी हमने फिर उसको नहीं पकड़ा, वो पूरे बेड पर घूम रहा था। हम सब ने अपने ऊपर हिसार किया हुआ था, तो सिर्फ बेड पर ही घूमता रहा और बेड से नीचे नहीं आया। वो काफी ज्यादा ज़हनी तौर पर मजबूत था। जब वो उस पर हावी होती थी तो इसका दिमाग हाजिर होता था। वो बाद में हमें बताता था